पूछो क्या पूछो। हाँ अच्छा डैडा कोई अपनी प्यारी सी याद बताएं, प्यारी सी कोई याद बताएं। अब खाना पीना बंद करें, याद बताएं। मैं रोजे से हूँ और आप रोजेदार के सामने खाई जा रहे हैं। चलो क्या याद बताओ। हाँ मेरा कोकोनट भी मंगाएं। किस टॉपिक पे मेरी याद नहीं बेबे की, अपने वालिद साहब की याद कोई बताएं। आपको अपनी जिंदगी से आप खुश हैं आजकल? वैसे जिंदगी से इन जनरल व्हाट यू थिंक अबाउट लाइफ? आपने एक किताब दी थी वो मैंने पढ़ी थी, तो उसी में ये लिखा था खुश नसीब हुआ जो अपने नसीब पर खुश हो। आप अपनी जिंदगी को डिजाइन एक दो लफ्जों में कहें तो जिंदगी क्या है? जिंदगी एक ख्वाब है। अच्छा क्या ख्वाब आपने देखा? नहीं देखा नहीं, ख्वाब तो कुदरत दिखा देती है। उसकी ताबीर मिली? नहीं तबीर कभी ख्वाब की नहीं होती। अच्छा तो फिर वो हकीकत की होती? हाँ हकीकत ही होती है, तबीर नहीं होती। नहीं तो ताबीर जब गुजरता है तो जब बयान करने का वक्त होता है तो उसको जुबान नहीं होती। अच्छा तो कैसा लगा आपको जिंदगी में मतलब गुजार के? व्हाट यू एक्सपीरियंस? आप खुदा को जाके कहेंगे मजा आया कि मतलब इट वाज अ गुड गेम और नॉट? हम जैसे छोटे लोगों को खुदा पूछता नहीं है, जिनको पूछता है ना नहीं खुदा सब नहीं वो जो अल्लामा इकबाल जैसे बंदे को खुदा पूछता है। नहीं इकबाल हमने बड़ा बनाया है। अल्लाह के घर में हर शख्स जो है वो अपनी सोल और अपने अमाल के मुताबिक। मैं खुदा से अपने गुनाहों की माफी मांग लूं तो बड़ी बात है। वो ठीक है लेकिन आपसे भी खुदा पूछेगा कि डू यू एंजॉय ये। मैं आपको एक बात आपको क्लियर कर दूं, वो गलती है जो मैंने मर्जी से की है, दानिस्ता और गैर दानिस्ता, जो मेरे इल्म में है या नादानी में किए हैं, मुझे माफ कर दो। मैं रहम की अपील करता हूँ, इंसाफ। तो ये बड़ा बंदा तो यही है जो आप जैसी बात करता है, ये तो बात है ना। बहरहाल आप एक बड़े बंदे हैं और बड़ा बनाने वाला जो है खुदा की ज़ात किसी को रुतबा दे के आजमाता है और किसी से छीन के उसको उसके सब्र को आजमाता है। तो ये दोनों चीज़ें होती हैं, दोनों हालतों में खुदा आजमाता ही है। खैर मेरा आपसे सिर्फ एक ज़िमनी सा सवाल है। आपने जैसे भी इकबाल की बात की, आप गालिब के बड़े अशार आपको आते हैं, अब बहुत सी और जहतों को आपने देखा बड़े करीब से, चूँकि आपका लिटरेचर के साथ एक ताल्लुक़ था, आपने लिटरेचर को बड़े ही करीब से समझा भी और लिखा भी। मुझे जहाँ तक याद है कि आप लिखा भी करते थे, मेरे पास कुछ प्रूफ्स भी हैं, लोग माने या ना माने, लेकिन दैट इज़ फैक्ट कि आज अगर मैं पोइट्री थोड़ी बहुत उसकी मेरे अंदर अगर उसकी सलाहियत है तो आई थिंक वो मेरी जेनेटिक्स में थी, इसलिए है। हालांकि कोई आसार नहीं था कि मैं शायरी करती, कोई आसार नहीं था कि मैं लिखती और एक 22-23 साल की उम्र में मेरी किताब शायरी की आ जाती और जो मैं डैडा के नाम करती थी, तो मैं किसी और के नाम भी कर सकती थी, लेकिन डैडा ही के नाम क्यों की? चूँकि मुझे लगता है कि ये जो हम इस तरह करते हैं वो हमें विरासत में मिलता है। तो आपके अंदर वो सारे मैंने देखे हैं, आप शायद खुद अपने आप को नहीं पहचान सके। मैंने कम लोगों की शनाख्त की है तो उनमें से एक आप भी हैं। देखो तो आप अपने बारे में बताते हैं कि देखो मैं तो एक आम आदमी हूँ बेटा। ये बड़े बड़े जो वो दानश्वर जिनका कलाम आज दुनिया में सुना जाता है, वो जो एग्जाम्पल मिसाल देते हैं, सूफी कलाम जिसको कहते हैं, उसको बाबा बुल्ले शाह को देखो, वो अपने आप को नहीं पहचान सका था, आखिर खप पड़ा बुल्ला की जाने मैं कौन। तो मैं कहाँ बड़ा आदमी हूँ, समझ आ गई नहीं। एक सवाल आपने करना था कि मैं मरने के बाद मुझे कहाँ दफन किया जाए, बाकी आपने दूसरी स्टोरी सारी शुरू कर दी है तो उसके बारे में ही है। अपनी मर्जी के मुताबिक कभी कोई दफन नहीं होता, हालात के मुताबिक दफन होता है। बाकी रही मेरी मर्जी कहाँ है, तो तुम क्योंकि पूछ रही हो क्या तुम्हारी मर्जी, मैं कहूँगा मेरी पसंद ये है कि मुझको अब बिना तुम पसंद, तेरी पसंद क्या है मुझको खबर नहीं, ये तो मर्जी दफ्तर है। नहीं आपका बड़ापन है अपने हमेशा। लेकिन बहरहाल ये ज़रूरी नहीं होता कि अगर कोई शख्स आपको मोहब्बत करता है तो आप, ये मुझे बहुत अरसे के बाद ये बात समझ आई, 50-55 बरस की मैं जब हो गई तो मुझे अकल आई कि ज़रूरी नहीं होता हम जिसे मोहब्बत करें हमसे भी वो ही मोहब्बत करें। तो ये वन वे ट्रैफिक होती है, ये मुझे पता चला, लेकिन आपका इसके बारे में क्या एक्सपीरियंस? मोहब्बत मैं आपका सवाल मुकम्मल तो जो सुना, लेकिन इसके
ملتا جلتا جواب میں تمہیں دے سکتا ہوں. جی میں نے زندگی جیسے گزاری ہے, جی. میں نے ایک لمحہ اپنی مرضی کے مطابق نہیں گزارا, لمحہ ایک لمحہ بھی اپنی مرضی کے, اپنی جو میں چاہتا ہوں اس کے مطابق کیا. میں نے زندگی سے صرف کمپرومائز کیا. ٹھیک ہے, یعنی زندگی کمپرومائز ہے. ہاں, میں نے زندگی سے صرف کمپرومائز کیا. اب مجھے ہوش آیا, اب جب مجھے ہوش آیا تو میں اس قابل نہیں کہ کچھ کہوں. یہ مہلت ملی آپ کو ہے جی, حالانکہ مجھے کہنا چاہیے. اب میرے اندر وہ ضرورت اور کانفیڈینس ہی نہیں ہے میں کچھ کہوں. نہیں, یہ تو میں تو میری کمزوری ہے, یہ میری کمزوری ہے. نہیں, یہ آپ کا بڑا پن ہے. میں اس کو کمزوری نہیں ہے, یہ شاید آپ کے اندر بچپن میں چھوٹی چھوٹی باتیں سنتے تھے, اب پچھتائے کیا ہو جو چڑیا چن گئے کھیت. اب میں اس کو پچھتا. فیوریٹ شعر آپ کا کون سا ہے؟ پسندیدہ شعر آپ کا کون سا ہے؟ اب ارادہ ہے کہ پتھر کے صنم پوجوں گا. اب ارادہ ہے کہ پتھر کے صنم پوجوں گا. اب ارادہ ہے کہ پتھر کے صنم پوجوں گا, تاکہ گھبراؤں تو ٹکرا بھی سکوں, مر بھی سکوں. تاکہ ٹکراؤں تو گھبراؤں تو ٹکرا بھی, تاکہ گھبراؤں تو ٹکرا بھی سکوں, ٹکرا بھی سکوں, مر بھی سکوں. واہ جی واہ, بہت اچھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی 6 آپ نے پھول پیدا کیے. بچے تو آپ کے زیادہ پیدا ہوئے, لیکن 6 جو ہیں ماشاءاللہ وہ حیات ہے اور اپنی اپنی زندگیوں میں بڑے خوش ہیں اور بڑے آپ کے فرما بردار ہیں بچے, میں نے جو جہاں تک میرا اندازہ ہے. تو لیکن آپ کے دیگر جو رشتہ دار ہیں انہوں نے بھی آپ کو, میں سمجھتی ہوں, بڑی اپنی عزت کمائی. اپنے عزیز و اقارب میں بھی میں نے ایسا بھی دیکھا کہ جو بظاہر ہمارے سے ناراض تھے, ناراض تھے, لیکن آپ کی کمر کے پیچھے اور ہمیشہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے آپ کی انہوں نے تعریف کی, توصیف کی. لیکن مجھے تھوڑا سا آپ کی پرسنالٹی میں ایک چیز ضرور نظر آئی جو کمی رہ گئی. وہ شاید آپ کے گھر میں چونکہ ایک پیکیج آپ کو ملتا ہے نا, جب آپ والد یا والدہ, خصوصی طور پہ والد کے بغیر جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے اندر ایک کمی ضرور رہ جاتی ہے, یا زیادتی ہو جاتی ہے, یا وہ اگریسو ہو جاتا ہے یا وہ سپریسو ہو جاتا ہے. تو آپ کے اندر میں نے جو چیز دیکھی, جتنا ہمارا آپ کا وقت گزرا اکٹھے ایز اے ہیومن بینگ کے طور پہ اس سفر میں, چونکہ میرے سسر بھی جو تھے وہ بھی یتیم تھے, تو آپ بھی اسی حالت یتیمہ میں آپ رہے. تو ان کے اندر ایک روب تھا آخر دم تک, چونکہ میری جب شادی ہوئی تو وہ کافی ایج میں تھے اس وقت, بزرگی کی حالت میں تھے, لیکن تب بھی ان کے اندر ایک تھا. تو وہ شاید میرا خیال میں ان کی بیوی کا کانفیڈنس نے ان کو دیا. آپ کے اندر بہت ٹیلنٹ تھا. ظاہر عام مرد, میرا کیا یا میرے کسی اور بہن بھائی جتنے ہم یہ بنے خان بنے پھرتے ہیں 6 کے 6 سمیت سب کے, ہماری رائٹنگ, ہمارا لکھنا, ہماری میڈیکل, آپ کی 3 بیٹیاں جو ہیں, بلکہ 4 جو ہیں وہ ڈاکٹر ہیں کسی نہ کسی طرح سے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اتنی لائق بچے, اتنا سب کچھ آپ نے سب کو, مجھے پتہ ہے اس گواہی میں دیتی ہوں, جس طرح پڑھایا. خالق وہ ہمارے بڈھا صاحب ہوتے تھے, ان کے ساتھ مطلب میرے کوئی استاد ملتا یا اشفاق صاحب ملتے یا بس صاحب ملے یا کوئی بھی بندہ آپ کو جب ملتا تھا پہلے میں ہی آپ کا وہ فین ہو جاتا تھا. تو میں انہیں بتا بھی دیتی تھی کہ میرے والد کو یہ نہ سمجھنا کہ وہ PhD کیے ہوئے یا MA کیا ہوا ہے, ان کی تعلیم بہت کم ہے, لیکن وہ تعلیم یافتہ ہے. میں اپنے آپ کو کٹ پڑھ کہتا ہوں, ان پڑھ نہیں کہتا. ہاں, لیکن آپ نہیں, آپ تعلیم یافتہ ہیں, وہ تو آپ کی وہ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ دوبارہ زندگی ملے تو آپ کیسی زندگی میں آنا چاہیں گے, اسی پیکیج کو دوبارہ لیں گے کہ اپنے پیکیج کو؟ اس کے بارے میں شاعر نے ایک بات کہی ہے, جی وہ میں بتا دوں جی ضرور تمہیں. جی, دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. نمبر 1. نمبر 2, آگ دی جب باغبانے آشیانے کو میرے, جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. جی بالکل, یہ تو ہوتا ہی ہے, جو آپ کی غربت کے لوگ ہوتے ہیں دکھ ظاہر انہیں سے ملتا ہے, ظاہر ہے وہی آپ. میں کہتا ہوں خوش رہیں وہ ہم بھی جیتے ہیں, کون کس کے بغیر مرتا ہے. میرے خیال میں شاید سینسٹیو ہے, میرے جذبات ہیں,
نہیں بڑے اچھے جذبات میرے ہیں، اور یہ جذبات ہیں. ایک زندہ انسان اور جو ہوتا ہے یہ اسی کے جذبات سے ہوتے ہیں. یہ بہرحال یہ ٹھیک ہے، یہ اچھی ہے، اس کا اظہار بھی ہونا چاہیے کسی نہ کسی فارم میں. اور کریٹیوٹی جب بندے نے زندگی بھر کمپرومائز کیا ہے نا، جی زندگی بھر، اور زندگی گزر گئی، اب اس داستان کو دہرانے سے کوئی فائدہ نہیں. آپ کی خواہش دیکھیں، میں آپ اب کو آپ خواہش پوچھ رہی ہیں. میں خواہش پوچھ رہی ہوں، اب نیکسٹ اگر میری زندگی ہے تو آپ 84 سال ایج ہے، اب خواہشوں کا زمانہ تو ختم ہو گیا. اچھا میں جیسے چلیں اپنی مثال دوں، میں اپنے جیسے ہے تو میں کوشش ضرور کروں گی کہ میرے جو بہن بھائی ہیں ان میں سے میجورٹی یا سارے کے سارے مجھے ضرور ملیں. ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گی کہ مجھے اپنے والد اور والدہ ضرور، مثال میں دے رہی ہوں تو ان میں سے میں چوائس لے کے، خدا کہے گا سارے نہیں ملنے، 4 چوز کرنے ہیں. تو کون سے 4 ایسے مجھے اگر کہے تو میں بھی آپ کو بتا سکتی ہوں. بیٹا بات یہ ہے، ہم 8-10 آپ بہت زیرک سمجھدار قسم کے سوالات کرتے ہیں جو عقل مند بندوں سے. نہیں اب اس کا جواب نہیں دینا چاہ رہے، وہ ایک الگ بات نہیں، ہے. میں جواب ہی دے رہا ہوں نا. ہاں جی. اور جواب دیتے دیتے سارا بھول گیا میں نے کیا جواب دے دیں. سوری سمجھ آ گئی. سوری ڈیڈا. جواب بھول گیا. ہاں جی. تو ایک بات یاد آئی تھی، میرے ذہن سے نکل گئی ہے، لیکن میں یاد کرنے کی کوشش کرتا ہوں، وہ نہ یاد آئے تو زبانی بتا دیتا ہوں. جی. زندگی میں نے شروع میں کہا تھا ایک خواب ہے، جی. اور میرا خواب ادھورا ٹوٹ گیا. اس کو مکمل کر لیں گے آپ انشاءاللہ. ڈیڈا آپ نے جو کچھ کیا ہے نا، یہ میں آپ کو ایک بات کا یقین دلاؤں. اب میں اپنے گھر میں، خاندان میں اپنے آپ کو ایک برج سمجھتا تھا. جی. اس کی 6-7 ایگزٹ تھی، جیسے ہائی وے پہ ایگزٹ ہوتی ہے، اس برج کے اوپر 6-7 ایگزٹ تھی. اب جب پل ٹوٹ گیا ہے، جب ٹوٹ رہا ہے، میں ڈوب رہا ہوں، ابھی ڈوبا تو نہیں. کوئی بات نہیں، آپ برج ٹوٹ گیا ہے تو ایگزٹ بیکار ہے سارا. لیکن وہ ٹھیک ہے ڈیڈا، یہ زندگی کے رنگ یہی ہوتے ہیں، انہی کو کہتے ہیں، یہی ہے. اللہ میاں نے آپ کو دیکھو کتنی مہلت دی ہے کہ آپ ہیں، آپ اس کو دیکھ رہے ہیں. یہ تماشا جو لگا ہوا ہے، یہ انسان نہیں لگایا تماشا، اور لگاتا بھی خود ہے، دیکھتا بھی خود ہے. یعنی ہم خود ہی پیدا کرتے ہیں، اور پھر اس ایک ماحول، ایک کوئی فارم بھی ہم خود ہی گھر سے جاتے ہیں، خود ہی توڑ دیتے ہیں. یہ کہاں مطلب ہم خود ہی رشتہ بناتے ہیں، خود ہی توڑ دیتے ہیں. ہم خود ہی تعلق میں رہتے ہیں، خود ہی توڑ دیتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتی کہ رشتے کہ تماشا نہیں، میں رشتوں کی خالی بات نہیں کرتی کہ آپ، میرے خیال میں یہ مہلت ہے تو اس مہلت کو اچھی طرح گزارنا چاہیے. مطلب اس کو مطلب آپ خوشی ہو، جیسے آپ میں بڑا صبر ہے. واٹ آئی ہیو سین اوور دا ایئرز، یو ہیو اے لاٹ آف امپاورمنٹ. آپ کے اندر ایک بڑا حوصلہ ہے، بڑے حوصلے والے بندے ہیں. آپ ایک کمزور انسان نہیں ہیں. اب اس کا جواب دیں آپ، کس طرح آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں میں کمزور ہوں یا طاقتور؟ نہیں، میں یہ وہ تو مجھے نظر آ رہا ہے. آپ نے کیسے اتنے اپنے کو اسٹرانگ کیا؟ یہ میں نے سقراط کا ایک واقعہ ہے، سقراط کا میں نے کیسے صبر کیا ہے اور میں نے گزارا ہے. جب اس کو صبح زہر کا پیالہ پلایا جانا تھا تو رات کو 12 بجے کو بینسلی بجا رہا تھا قیدی. تو جیلر کو وہ کہتا ہے کہ کون یہ میوزک بجا رہا ہے؟ اسی کا عمر قید کا ایک قیدی ہے، وہ یہ میوزک بجا رہا ہے، بینسلی بجاتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں. تو کہنا میں یہ سننا چاہتا ہوں. کہنا سر آپ کو آواز تو آ رہی ہے. کہتے نہیں میرے پاس لاؤ، میں صرف سننا نہیں چاہتا، میں اسے صرف سیکھنا بھی چاہتا ہوں یہ کیسے بجائی جاتی ہے. کہتے سر اب رات کے 12 بجے ہیں، صبح 5 بجے آپ نے باہر جا رہے ہیں، اس 5 گھنٹوں میں کیا کریں گے؟ کہتے ہیں زندگی 5 گھنٹے میں ضائع کر دوں، یہ میں کچھ نہ کچھ کرنا. یہ جو میری ہمت تھی نا، میں فارغ اور بیکار کرنے. کیا آپ کی اولاد نے آپ کو ہمت میں مدد کی؟ آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ اچھا سوال نہیں ہے، مجھے نہیں پسند کہ اس کا میں جواب. ٹھیک ہے نہ دیں، لیکن آپ ویسے جنرلی میں سمجھتی ہوں، مطلب میں جیسے صورتحال میں میں تھی، میں سمجھتی ہوں میرے بچوں نے، میں اپنی بات میں سر میں سمجھتی ہوں میرے پورے بچوں نے اپنے ملنے والوں کو یہ بات کہوں گا، دعائے بد نہیں دیتا، فقط اتنا ہی کہتا ہوں
میں تمہارا نہیں کہتا، تیرا کہہ لیتا ہوں اس میں، کہ جس پہ تیرا دل آئے وہ آگے بے وفا نکلے۔ ہاں ٹھیک ہے، اب سوچ لو میں کیا کہہ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے چلیں، لیکن میرا خیال میں آپ کی، میں مایوس نہیں ہوں، لیکن میرا خیال میں آپ نے جو اتنا انویسٹمنٹ کی، مایوسیوں آپ کے دوست کا مایوسیوں نے چھین لیے دل کے بلبلے، اور اس کے بعد ہم کوئی تمنا نہ کر سکے۔ واہ واہ، بہت اچھا، آپ کی چوائس بڑی اچھی ہے جو آپ، میں مایوس آدمی نہیں ہوں۔ اب 22 سال میں کاروبار سے دور رہا ہوں، یا رکھا گیا ہوں، یا کانفیڈنس ضائع ہو گیا تھا، یا کسی مشن پر لگا رہا ہوں۔ یہ میرے لیے چیلنج تھا کہ مرنے سے پہلے وہ کام جہاں سے چھوڑا تھا اس سے اچھی سٹیج میں جاؤں۔ جن جگہ میں پیدل جایا کرتا تھا، مارکیٹوں میں، دھوپ میں، قسم پرسی میں، تکلیف میں، کم مائیگی میں باوقار طریقے سے 2-3 بندوں کے ساتھ اور اپنی گاڑی پہ اور اپنی کمپنی کا نام یہ تعارف کرتا ہوں، میں وہی بندہ ہوں جو 23-24 سال پہلے آیا کرتا تھا۔ تو جس میں کامیاب ہوں، میں اپنی زندگی سے خوش ہوں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، آپ کو شاعر کون سا پسند ہے؟ جو اچھا کلام سنا سکے، اور کھانا کون سا پسند ہے؟ جو وقت پر مل جائے۔ اچھا، اور وقت ڈیز میں سے کون سا، دن کا کون سا حصہ پسند ہے؟ سب دن خدا کے، میں اس کو دن کا حصہ کون سا پسند ہے؟ دن کا حصہ فجر کا، فجر پسند ہے۔ وہ میری پرائیویٹ اچھا، لائف تو کا۔ آپ کو غم کی حالت میں کہ آپ کو خوشی کی حالت میں زیادہ سکون ملتا ہے؟ مجھے سرور غم میں ملتا ہے۔ ہاں سرور، یہ ایک بڑی کریٹو فارم ہے، مجھے سرور غم میں ملتا ہے کہ اس سے کچھ کرنے کو دل ہاں، چاہتا چونکہ ہے۔ غم بھی تو ایک نہیں، چونکہ غم کے بعد ایک راحت ایک ملی ہوتی ہے۔ کیفیت ہے، ہاں، غم ایک کیفیت ہے۔ بہت چھوٹے لوگ ہوتے ہیں جو غم سے لطف اندوز نہیں ہوتے، بڑے کم ظرف ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ راز بتا رہا ہوں تو کوئی پاگل نہ ہو جانا، پھر صاحب کا یہ شعر رکھتا ہوں۔ ہاں یہ ذہن میں تھا، نکل گیا۔ جی کوئی نہیں، بعد میں یاد آ جائے گا، سنا دیجیے گا، کوئی بات نہیں۔ مجھے یاد نہیں آ رہا، کوئی بات نہیں، میں بڑا اچھا تھا، ذہن کا نکل گیا۔ ایک میرا ہے نظم تھی، غم میرا ہمدم، چلو آج بتا ہی دیں اس کے بارے میں، جو میرے من کا سچا ساتھی ہے، میں بتاؤں، جس کے من میں رہنا ہے دھڑکن کی طرح، اب تو میری زندگی اسی کے دم سے ہے، ہاں میری زندگی غم سے ہے، غم میرا ہمدم۔ یہ میری طویل نظم ہے، تو یہ میں نے 88 میں لکھی تھی، لیکن بہرحال بہت چھوٹی تھی۔ میں تو اپنی رائے تم کو پہلے بتا دی ہے، مجھے سرور اور نشہ اور کرنے کے لیے میں کریٹو بنتا ہی جب مجھے تکلیف ملتی ہے۔ ظاہر ہے یہ کریٹو بننے کی وہ نشانی ہے جی، بہرحال آپ سے، اگر کھانے پینے کو آرام سے مل جائے نا۔ دنیا میں کون سا ملک پسند ہے ریڈا؟ جی، اتنی دنیا کے ممالک آپ پھرے ہیں، وچ کنٹری ڈو یو لائک دی موسٹ؟ اپنے ملک کی بات ہی کیا ہوتی ہے۔ اچھا، پاکستان، اور شہر دنیا میں، ساری دنیا میں سے خدا جہاں بچپن گزرا ہو، سرخود، جہاں بچپن گزرا ہو۔ سرخدا، میں اس کو نامزد نہیں، مجھے یہ سب جانتے ہیں، میں نے بہرحال یہ نہیں میرے ہے، منہ سے کہلوانی چاہتی ہیں، اب آف کورس جب شعور نہیں ہوتا۔ شعور تو بعض بہت بڈھوں کو بھی نہیں آتا، شعور وہ تو لہذا عمر کے ساتھ کوئی تعلق، جب شعور آ جائے نا ہاں۔ تو پھر اچھا ویسے میں بتاؤں آپ کو، مجھے تو دنیا میں سارے، اگر سیر کرنے کے لیے مجھے نیو یارک پسند ہے، اور نہیں آپ اس اینگل سے پوچھ، نہیں میں سارے اینگلز، دنیا کی جان ہے، میں اس اینگل سے نہیں، چلو اس اینگل سے بتا دیں، جس اینگل سے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں یہ ہے، میرا اینگل یہ ہے، خوبصورتی کے لحاظ سے، نہیں ایک دیکھنے کے انداز سے، خوبصورتی خوشنمائی حساب سے دیکھنا جائے ہاں، تو نیو یارک بھی ہے، اور چھوٹی چھوٹی کئی اسٹیٹ ہے جو بہت نہیں لیکن ایک کو بتانا ہے نا آپ کو، دل کو، جس سے مجھے جا کے بڑی خوشی ہوتی ہے، نیو یارک میں جب میں انٹر ہوتی مجھے ہوں تو نیو یارک جا کے مایوسی ہوتی ہے۔ اچھا نہیں، مجھے خوشی، مجھے پتہ جب میں انٹر ہوتی مایوس ہوتی ہے، 90 سال کا بندہ ریڈی چلا رہا ہوتا ہے، تو یہ اچھی بات نہیں ہے، نہیں یہ اچھی بات ہے، یہی تو خدا کا حسن ہے، اتنی بڑی بلڈنگ، اپنا کھانے کا سامان اس کو کوئی بھی نہیں چھوڑتا۔ نہیں یہ بات نہیں، یہ اچھی بات ہے، میں تو اس چیز کو برا نہیں سمجھتی کہ وہ کسی کا محتاج ہی نہیں ہے،
दिस इज लाइक खुदा ने इसीलिए इतनी पावर दी है, हाथ दिए, वरना हम जानवर वो ना हौसला मान तो है ना। हाँ। एक दफ़ा मैं अपनी अनीला के साथ गया था, एक वो ओल्ड एज होम होता है या क्या ओल्ड है, एज होम जी। तो वहाँ उनका एक पेशेंट था, उसको देखने के लिए उसने जाना था। मैं बैठा था, बहुत खूबसूरत, बहुत सेहतमंद आदमी। मुझे उसने कहा था आप यहाँ इंतज़ार करें, तो वो अखबार पढ़ रहा था, पाकिस्तान अच्छा। टाइम्स की तरह का इंग्लिश अखबार। वो बहुत बड़ी शख्सियत थी वो। तो जब उस अखबार पढ़ रहा था तो मैंने गौर से देखा तो उल्टा अखबार था उसके हाथ। वो अपने रूह को तस्कीन देख रहा था, पढ़ा लिखा आदमी होगा, तो रईस आदमी था। तो उसकी नर्स आई तो उसको खाने के लिए पहले वो उसके नैपकिन बांधा, फिर खाना डाला, तो लुकमा मुंह में नहीं डलवा सकता था, पर मुझको उस पर बड़ा तरस आया। तो मैंने कहा मैं इसको बहुत बड़ी शख्सियत समझ रहा था, ये तो खाना को मुंह में डाल रहे हैं, चबा भी नहीं सकता। चलिए ये तो और दूसरी बात ये है, एक दूसरी पेशेंट आई फौरन ही, जी। उसने शोर मचा दिया, मेरी सिस्टर नीचे मेरा इंतजार कर रही है, अब मुझे नीचे क्यों नहीं जाने देते। तो मैंने नीला से पूछा ये कौन है, कहने लगी इसको वह मैं तो मेरी बहन नीचे आई है, मैं सेहतमंद हूँ। ये मैंने एक कहानी भी लिखी थी, शाही मौत का है, तो उसमें मैंने यूं ही, मैं एक मेरी दोस्त थी उसका मैंने ऑपरेशन कराया, तो मैं वो गई, तो वो फायर फाइटर होती थी। तो मैंने जो कहा आप आपने- इसको मना क्यों नहीं करते। हाँ, तो उन्होंने कहा मना करें, ये इसकी हैबिट बन गई है, इसको इससे खुशी मिलती है। डेली शाम को वो आती तो थी बाहर। मुझे फिर याद आ गया, बोस्टन का एक राइटर है बहुत बड़ा, उसकी मैंने बड़ी बुक्स की ट्रांसलेशन पढ़ी है, शायद उसका नाम डेल करेंगी है, क्या नाम? डेल करेंगी। अच्छा, जेल। भुट्टो भी उससे हासिल करता रहा है और बेनज़ीर भी उसके ज़ेर तारीफ रही। अब वो बूढ़ा आदमी 100 या 110 साल का वहाँ बैठा हुआ है। तो उसने एक किताब है उसकी, तो उसमें मैं ये एक लाइन पढ़ी थी कि एक औरत आ रही है, उस हॉस्पिटल में किसी को जाने की इजाज़त नहीं होती, आम बंदे को केयरफुल रहना होता है, तो एक खिलौना लेके घूम रही होती है और हर बंदे को वो बेबी दिखा रही होती है, देखो मेरा बेबी आ गया, मैंने बेबी पैदा कर दिया। और डिसिप्लिन की ये खिलाफ वर्जी थी। तो किसी ने पूछा जो उनसे बड़ा था, ये क्यों आ जाती है रोज़, कहने लगे ये इसका ट्रीटमेंट है, बड़े आला ख़ानदान से ये तल्लुक़ रखती है, बहुत आला ख़ानदान से ये तल्लुक़ रखती है, और इसको डाइवोर्स इसलिए हुई है, तुम वहाँ जो तुम में से बच्चा पैदा नहीं हो सकता। तख़य्युलात में इसने बच्चा पैदा कर दिया और हर बंदे को दिखा के हाँ, ये ज़माने की वो आलाइशें, वो एक हमारे सामने हार्डशिप्स हैं जो कि ज़िंदगी के साथ। बातों का जवाब क्या लोगे तुम। अच्छा, अब मुझे मैं आपसे, आपकी पसंदीदा किताब कौन सी रही? कोई दीनी किताब नहीं, आम जो इंसानों ने लिखी हो, वो किताब कौन सी रही? क्या किताब आपकी पसंदीदा बुक्स? बेशुमार। हाँ, कोई चंद फ्यू नेम्स प्लीज। ये आप इसके बजाय ये पूछे मैं किससे इंस्पायर हुआ और मुतासर अब हुआ, वो भी मैं पूछ लेती हूँ, लेकिन पसंदीदा किताब भी बता दीजिए। जिसको मैं याद करता हूँ। पसंद 3, 4, 5, 10 जितनी मर्जी बता दें, वी हैव अ चॉइस। इंस्पिरेशन भी पूछते हैं। नहीं, इसका जवाब मैं इसको स्पेसिफिक नहीं कर सकता। अच्छा, चलिए, तो फिर आपकी इंस्पिरेशन किससे हुई? खलील जिब्रान से। अच्छा, वो क्यों? वो हकीकत पर मबनी छोटी छोटी बुक्स थी, 20-25 एक सेट होता था, बनफ्सी का फूल, शैतान, फिर उसने कहा, छोटी छोटी किताबें थी। लेबनान का क्रिश्चियन हो रहने वाला था, तो यहूदियों ने उसको निकाल दिया था। तो जब मेरी इंट्रोड्यूस ऐसे हुआ कि मेरे एक दोस्त ने मुझे किताब दी थी, फिर उसने कहा, तो उसको जब निकाल दिया गया था तो जहाज़ पे वो बैठ रहा था, तो उस किताब पे उसने अपनी किताब भी लिखी है। फिर उसने कहा, तो तमाम लोग आते हैं, या मसीहा तू जा रहा है, या कायद तू जा रहा है, हमको कुछ हिदायत कर। पुलिस वाले आए, थानेदार आए, माँ आई, बेटी आई, बाप आया, रिश्तेदार आए, दफ्तर वाले आए। फिर उसने कहा, ये उसका टाइटल था, तो उसने दुनिया की तमाम हकीकत जो पेश आती है वो लिखी हुई थी। फिर उसने ये कहा, फिर वो बताता था, जैसे एक औरत आई, 6 माह का बच्चा उसकी गोद में था, कहते लगी मेरे आका तो जा रहा है, इस बच्चे की तरबियत कर दी है मैं तो आपसे गाइडलाइन लेनी थी। कहने लगा बीबी वक्त तरबियत का तो गुजर चुका,
माँ की छाती तरबियत होती है। अब तो गलियों में उनको जादू में जा रहा हूँ। आपको पता है कि चलिए आपने खलील जिब्रान का नाम लिया, मेरा जो एमएससी का थीसिस था एमएससी का, वो मैंने खलील जिब्रान को डेडिकेट किया था, और उसकी जो एक्नॉलेजमेंट लिखते हैं ना, थैंक यू की एक्नॉलेजमेंट, वो मैंने पोइट्री फॉर्म में की थी, मैनी थैंक्स टू द बेस्ट रोड ऑफ द लाइफ। खैर बहरहाल इट वाज अ लॉन्ग पोएम विच आई रोट इन दैट, लेकिन बहरहाल दिस इज़ एक ज़िमनी सी बात हुई। तो खलील जिब्रान के बारे में जो मुझे उसकी सबसे अच्छी बात लगी, मुझे याद आता है ये नियाज़ अहमद हुआ करते थे संग मील वालों के, ये जो है ना, ये जो भी है हाँ, इसके वालिद साहब नियाज साहब। तो यूनिवर्सिटी के दौर की बात है, ज़िमनी सा किस्सा है तो आपके साथ ज़रा शेयर करती चलूँ। तो हॉस्टल में आपको पता मैं रहती थी, तो इजाज़त बाहर जाने की नहीं थी। वो मेरे शायर का शेर याद आ रही है। जी जी। सुना है हो गया दीवाना, बड़े ही ज़र्फ की शय है किसी का पर्दा इश्क। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा। बड़े ही ज़र्फ की शय है किसी का पर्दा इश्क, सुना है हो गया दीवाना रास्ता अपना। वाह वाह वाह, बहुत खूब। अच्छा, अभी मैं बात आपसे कर रही थी, तो वो थे, तो उन ज़माने में जो किताबों के मेले लगा करते थे पब्लिशर्स के, वो यूनिवर्सिटीज़ में ही लगा करते थे, और तो कोई कम्युनिटी सेंटर इस तरह एजुकेशन सेंटर्स में लगते थे, या कोई अक्वा कॉलेज और इस तरह की जगहों पे, जब ये बहुत ज़माने पहले की बात है। तो जब ये हुआ कि खलील जिब्रान में पढ़ती तो होती थी अंग्रेज़ी में, तो मुझे उसका पूरा सेट इन्होंने छापा था तब। तो आई रिमेंबर दैट टाइम कि मेरे पास थोड़े से पैसे थे, 300 रुपीज़। मैंने अपना जो मेरा रूम था उसको मैंने आगे रेंट पे दिया हुआ था, आगे अपने एक और दोस्त को, तो उससे मैं डबल किराया लेती थी। एक बड़ी ज़िमनी सी बात आपसे कर रही हूँ। तो मेरे पास एक स्टैश पैसों का नहीं, ये हमारा एक काम था, ये मैं अपनी फ्रेंड्स के कमरे में रहती थी, और अपना रूम मैंने लाइब्रेरी और वो रखा हुआ था अपना। तो हम एक मतलब आई वाज अ वेरी क्रिएटिव, अकोमोडेटिव थे, ऑल आवर लाइफ वाज लाइक दिस वे। एनीवे, खैर एनीवे, जब हम वो गए तो वहाँ मुझे याद है कि इनके स्टॉल पे गए, मेरी और भी फ्रेंड्स थी मेरे साथ, पूरा टोला था, जिसमें बल्कि ये कमर कायरा भी था, ये भी इस टोले में, चूँकि हमेशा से फ़लसफ़ा मेरे मज़ामीन फ़लसफ़े के पहले छपते थे। कादरी सीए कादिर साहब ने स्टूडेंट लाइफ में मेरे मजमून, स्टूडेंट में बायो की थी, मजमून मेरे उनके रिसाले में छपते थे। सीए कादिर साहब बाबा फ़लसफ़ा जो है दुनिया के, बाबा फ़लसफ़ा जो हैं सीए कादिर साहब, नहीं फजल नहीं, बाबा फ़लसफ़ा वही हैं, सीए कादिर साहब जो है ना पाकिस्तान के। खैर एनीवे, उनका तो वो होते थे उन दिनों, वो प्रोफेसर एमरेटस थे यूनिवर्सिटी में, पंजाब यूनिवर्सिटी में। तो उनकी कॉन्फ्रेंस थी, बल्कि अभी मुझे उन्होंने, मेरे 2 स्टूडेंट्स ने एमफिल मेरे ऊपर किया है, मेरे उन मज़ामीन के ऊपर, और वो मैंने मज़ामीन क्या लिखे थे कि साइंस जो है वो एक इल्हामी किताब है। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा था ये तुमने कैसे लिख दिया? मैंने कहा इसलिए जो कि मैं साइंस में जो चीज़ें देखती हूँ ये वो काम करता है जो कोई नहीं कर सकती। तो फ़लसफ़े में हम हर रोज़ जाया करते थे, आपको पता मेरी फ्रेंड्स सारी फ़लसफ़े की थी, मीना वगैरह, तहमीना और सब ये लोग। तो हमारा एक ग्रुप था, तो हम गए, तो वो नियाज़ साहब, मैंने खलील जिब्रान की किताबें देखी तो मैं पागल हो गई। मैंने कहा हमें स्टूडेंट डिस्काउंट दे। कहते हैं बेटा यहाँ सारे स्टूडेंट ही आते हैं, डिस्काउंट पे ही लगा हुआ है। बहरहाल वो मेरे से बड़ा हुए, मैंने 2 छुट्टियाँ की हुई, तो मैंने कहा नहीं मेरे पास इतने पैसे हैं। मैंने 7-8 किताबें थी जिनका अभी आप जिक्र कर रहे हैं, इसी तरह एक पैकेज था बना हुआ। मैंने कहा मैंने ये सारी लेनी है, एक भी नहीं छोड़नी। बट सारे मेरे क्लास फेलोज बड़े डिसअपॉइंटेड हुए कि व्हाट शी इज़ डूइंग, जल्दी आओ, नौफिल का भी बल्कि नावल भी आया है, अब मुझे आया था देने, उसको भी मैंने राइटर बनाया, उसकी 6-7 किताबें मैंने छापी हैं। अब कहने का ये मतलब है कि अपने तौर पे हमने बहुत काम किए। जब मैंने देखा कि वो कहते हैं नहीं बेटा ये 1200 रुपये की किताबें कैसे तुम्हें 300 रुपये में दे दूँ। खैर उन्होंने मुझे, हो रही थोड़ी देर बाद आए तो मुझे उन्होंने एक पैकेट पकड़ा दिया, बल्कि और भी 7 किताबें बीच में, बहुत बड़ा पैकेट, तो ऊपर एक कार्ड लगा हुआ। मैंने कहा ये क्या है? कहते हैं कि बस ये आपकी हैं। मैं हैरान, मैंने कहा कहते नहीं पेमेंट हो गई है, सर ने कर दी है। मैं ऊपर कार्ड देखा तो कार्ड था ऊपर डॉक्टर अफजल का। मुझे क्या पता है कौन है डॉक्टर अफजल, मैं क्या जानूँ कौन है डॉक्टर अफजल, हम स्टूडेंट थे, हमें क्या पता। ऊपर देखा जी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का चेयरमैन, पूरी यूनिवर्सिटीज का बाप, पाकिस्तान की पूरी यूनिवर्सिटीज का बाप, जो बनाते हैं यूनिवर्सिटी। ये बाद में वो पता चला, वो यार मुझे नहीं पता था।
تو اوپر انہوں نے کارڈ لگایا ہوا. اب ہمیں کیا پتا یونیورسٹی گرانٹس کمیشن اسٹوڈنٹ، اور ہم اس طرح کے چلاک اسٹوڈنٹ بھی نہیں تھے. میں نے کہا یہ کہتے ہیں دے گئے بیٹا آپ کے پیسے. میں نے ان کو تھینک یو کا خط لکھا، اتنی عقل تھی. انہوں نے مجھے، میں نے کہا آپ نے پیمنٹ کی ہے تو میں آپ کو بھیج دوں گی. کہتے ہیں بیٹا بات یہ ہے، مجھے یہ خوشی یہ ہو رہی ہے، مجھے یہ پتہ چلا تھا باٹنی کی آپ اسٹوڈنٹ ہیں، میں نے پتہ کیا بچوں سے جو آپ کے ساتھ کھڑے تھے، تو میں نے یہ دیکھا کہ ایک باٹنی کی اسٹوڈنٹ خلیل جبران کو پڑھ رہی ہے اور کتاب کے لیے اس کی اتنی انٹرسٹ ہے، اور وہ لڑ رہی ہے کہ مجھے اسٹوڈنٹ ڈسکاؤنٹ دیں، کسی نہ کسی طرح ساری کتابیں دے دیں. ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے میری عادت غریبانہ سی رہی ہے، دل کی غریب ہی رہی ہوں، حالانکہ اللہ نے بہت کچھ دیا ہے لیکن اندر کی غربت نہیں جاتی. مجھے یہ ہوتا ہے کسی کے بھی پیسے ضائع نہ ہو. وہ لوگ مجھے سمجھتے ہیں، اس کو چیپ سمجھتے ہیں، میرے اپنے بچے بھی بعض دفعہ کہہ دیتے ہیں کاغذ کا الٹی سائڈ بھی استعمال کرتی ہو، ردی کاغذ کے اوپر لکھتی ہو، یہ کرتی ہو. لیکن میرا طبیعت ہے، میں کیا کروں، اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتی، اختیار نہیں ہے اس کے اوپر. تو آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ میں نے آپ کو آئس کریم کھاتے ہوئے دیکھا تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ہائی ڈیٹا اتنی مہنگی آئس کریم، یاد ہے آپ کو؟ اور میں امریکہ سے آئی تھی تو میں بڑی حیران ہوئی جب نئی نئی مہنگائی پاکستان میں آئی تھی. تو وہ ایک اندر کی غربت جو میں غریب، میری اندر کی غربت نہیں جاتی، میرے سوچ میں غربت ہے، وہ نہیں جا سکتی، پیسے کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو بہرحال وہ انہوں نے مجھے کتابیں دیں. بعد میں وہ انہوں نے یہ ہوا کہ بلکہ ہم جب میں اور حامد ہانی مون کرنے گئے تو ہمیں ایئرپورٹ کے اوپر وہ ڈاکٹر ساتھ وہ تھے، ڈاکٹر افضل تھے اس وقت، وہ گورنر بھی رہے، اس کے بعد پھر وہ وزیر تعلیم بھی رہے، پھر وہ ہمیشہ آتے ہوتے تھے دفتر بھی میرے، اشفاق صاحب کو مجھے لے کے ہم طباق میں کھانا کھانے جاتے ہوتے. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ وہ انہوں نے کہا کہ مجھے، میں بینا کی اور اشفاق صاحب کی وہ خطوط ہیں ان کے میرے پاس، ان چھاپنے میں نے بھی، تو وہ کہتے تھے تم لوگوں کی باتوں میں مجھے رہنمائی ملتی ہے. اب اتنا بڑا بندہ وہ، ان کا میں دیکھتی ہوں. ابھی میں خانس پور گئی تھی جب آنٹی کشور کے ساتھ، تو میں حیران پریشان ہو گئی. ڈاکٹر افضل نے خانس پور پورا انہوں نے بنوایا ہوا تھا. وہ جب میں یہاں آئی تو میں نے اب ڈاکٹر افضل پہ کتاب چھاپ رہی تھی کہ وہ پوری یونیورسٹی انہوں نے بنائی ہوئی تھی، یہ زمین انہوں نے خریدی ہوئی تھی. اور ڈاکٹر افضل کے وہ خطوط ہیں میرے پاس، اس زمانے میں بالکل اولڈ ایج میں تھی. ان کی 3 بیٹیاں تھیں، ایک طاہرہ بھی ڈیتھ ہوئی اس کی امریکہ میں ملا کرتی تھی اسے. تو کہنے ایک ڈاکٹر تھی ان کی بیٹی. تو ہمیں ایئرپورٹ پہ مجھے اور ڈاکٹر افضل اور ساتھ میں ہمارے ہوتے تھے پینٹر جن کو مرڈر کر دیا تھا، ابھی میرے نام نکل گیا، نہیں ابھی مجھے آ جاتا ہے، بہت بھلا سا نام، بہت بڑے انہوں نے مجھے 2 پینٹنگز میں میری تصویر، اسلام مجھے تصویر بھی بنا کے میری پھر بھیجی. ابھی دیکھیں نام نکل گیا، ذہن سے آ جاتا. گل جی، گل جی یہ ہمیں ایئرپورٹ کے اوپر لینے آئے. اور مزے کی بات ہے اسلام آباد ایئرپورٹ کے اندر جب میں جہاز سے اتری سامنے ڈاکٹر افضل کھڑے ہوئے اور جھنڈے والی گاڑی، میں حیران، میں کہ اتنی بڑی آپ کی گاڑی. ڈاکٹر افضل کو میں نے کہا، میں اور حامد تو کہتے ہیں بیٹا تو بات یہ اتنا بڑا بندہ آ رہا ہے. میں نے کہا میں کہتے ہیں ہماری بیٹی آ رہی ہے. اب میں اللہ کی شان کے اوپر حیران. میرا شادی کا گواہ ہے جو ہے وہ جس کو لوگ بڑا پیر سمجھتے ہیں، اشفاق احمد، ادھر واس صاحب جو ہے وہ میرے بچے کا نام علی رکھتے ہیں. تو یہ میرے لیے بڑے باتیں، اور میں اتنے بڑے باپ کی بیٹی، تو میرے لیے اس سے بڑا کوئی وہ نہیں ہو سکتا. لیکن وہ بہرحال یہ رحمتیں اور ہیں، ان کا میں اظہار نہیں کر سکتی جو آج کل مجھے مل رہا ہے. اگر میں ذکر کروں تو مجھے لوگ مرڈر کر دیں، جتنی میرے اوپر اللہ کی رحمت ہوئی ہے. میں آپ کو اس لیے ذکر کر رہی ہوں کہ گواہ کے طور پہ آپ کو، میں وہاں گئی، میں اب آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ اس شخص نے پھر مجھے کہا کہ بینا کچھ تو مانگو، تمہیں پتہ ہی کچھ. میں نے کہا مجھے کچھ چاہیے ہی نہیں، پھر میں نوکری ہے، میرے میاں کی نوکری، ہماری نوکری، میں کچھ بھی نہیں چاہیے. آپ کو پتہ ہے میری علاقہ میں میرے نام کی لائبریری بنائی ہوئی ہے، چونکہ میں جب چلی گئی پھر میں امریکہ سے کتابیں بھیجا کرتی تھی. اچھا بات یہ اب آپ کی میں یہ بات کر رہی ہوں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ میرے مینٹور کتنے لوگ زمانے میں آئے میرے پاس، لیکن ان ساروں سے بڑھ کے اگر زندگی میں کوئی احسان میرے اوپر کیا ہے، میری جتنی سپیچ ہوتی ہے آپ کو پتہ ہو یا نہ ہو، میں کسی چھوٹے پروگرام بڑے پروگرام میں جاؤں، خدا کے بعد اگر میں کسی کا شکریہ کرتی ہوں تو اپنے والد کا. یہ میں نے سوال تم سے کرنا تھا، تم نے خود ہی جواب دے دیا، اس لیے کرتی ہوں. تو اب بات کو ختم کرتے ہیں اور ایک بات پوچھتا ہوں. یہ تو تم نے جو میں نے سوال کرنا اس کا جواب تم نے خود دے دیا. اب بتاؤ مجھے کس نظر سے دیکھتی ہو، مجھے کیا سمجھتی ہو؟
और ज़माना क्या मैं समझता है, समझती हूँ और फिर ज़माना मुझे क्या समझता है, मेरे अपने पराये मुझे क्या समझा, वो मैं फिर 3 लफ्ज़ों में और नहीं मैं आपको एक और बात इस कहूँ, बात पे ख़त्म कर नहीं मैं आपको, अब मेरी किताब जो एक बच्चे ने मेरे पे पीएचडी भी कर ली है, पता है आपको? एक बच्चे ने मेरे ऊपर, अच्छा एक बच्चे, बीना गोविंदी एज अ बीना गोविंदी की फनी जिंदगी, अच्छा। एमफिल तो बहुत से बच्चों ने की। अब पहले तो जो मैं बात बता रही हूँ, हाँ। आपने, अगर आप मेरी जिंदगी में ना होते एज अ फादर, मुझे और बहन भाइयों का नहीं पता, ये मैंने बहुत से लोगों का महफिल में, दोबारा नहीं हो सकता। अच्छा चलो किसी का जो करना है मुझे क्या पता, कहाँ पे फिर भी मरने वालों को क्या ही नहीं, सकता अभी है? तो आप जिंदा है ना, अभी तो नहीं। चले मैं बताती हूँ मैंने कौन है, आप भी अपना बताएं। आपने कहा होना, मैंने तो जरा अपने ऐसी जगह जहाँ पे मेरा घर है, जहाँ मेरी ख्वाहिश के मुझे मुताबिक फैसिलिटी है, जहाँ मुझे मेरी ख्वाहिश के मुताबिक तो पता नहीं, मैं पानी में ही मार जाऊँ तो दफन होगी ना। वो ये सवाल का जवाब नहीं है, मरना कहाँ, ये तो नहीं सवाल जवाब, ये नहीं। आप, मैं ये पूछ रही हूँ कि वो तो मुझे भी नहीं पता मेरा जहाज क्रैश हो जाए, ये कोई सवाल का जवाब नहीं होता, वो हमारे इख्तियार में नहीं है कि हमने किस तरह मरना है। आप अगर इस हालत में हैं तो किस तरह ऐसा हो, कैसे होगा? अच्छा मेरा इरादा क्या है, जी मर के कहाँ जाना है, यही कह रही हूँ। उस वक्त मेरी मर्जी नहीं होनी मेरी, बेटा आज मैं जो कह दूँ उसका जरूरी नहीं। आप कहाँ चाहते हैं कि कहाँ पे दफन किया जाए? चले कहाँ दफन किया जाए, जहाँ खुदा की मर्जी होगी बेटा, वो तो है, लेकिन फिर भी सरगोदा लाहौर, आप अपना स्टेटमेंट चेंज कर चुके हैं। 1 मिनट पहले जब रिकॉर्डिंग में नहीं कर रही थी तो आप जो कह रहे थे वही स्टेटमेंट रखें। ये देखिए आप अभी चेंज कर चुके हैं, फरिश्तों के सामने ये करेंगे, ये मैंने ये लगा दी नहीं आपको। याददाश्त नहीं होती, बड़ी याददाश्त होती है। आप मिले, वो खुदा का हुक्म मानते हैं, हुक्म नहीं मानते, वो जो उनके गाइडेंस मिली है उसके ऊपर अमल करते हैं। कोई फरिश्ते जो होते हैं ना बेटा, अच्छा वो एक ऐसा कंप्यूटर है। आप बात से ना हटे, मुझे सब कुछ पता है, मैं आपसे ज्यादा इलाहियात को देखती भी हूँ, मैं समझती नहीं, देखती हूँ ना वो 2 और 2 4 कर सकते हैं डेटा, प्लीज वो सारी वो कैसा गिनतियां मोबाइल रखते है? हैं। आमना ने बड़ी खूबसूरत एक बात की थी, मैं इतना उस दिन से हंस रही थी 10 दफा। कहती माँ ने पूछा था कितने रोजे रखे हैं, कहती मैंने नहीं गिना, ये फरिश्तों का काम है, वो गिन रहे हैं, मुझे क्यों पूछनी है। इतनी मुझे वो प्यारी लगी उस वक्त बात करती। अभी आप बात करें किधर, कैंट में, डिफेंस में, सरगोदा में, लाहौर में, कहाँ पे? पहले मुझे ये पता चलना चाहिए मैंने मरना कहाँ है। आपने लाहौर में, कैंट में मरना फर्स्ट का मैं लाहौर में मरना है, हाँ। तो मैं लाहौर में कहीं दफन कर तो कहाँ पे दफन किया जाए? अब आपके पास ऑप्शन है कैंट में के डिफेंस में, उसमें फर्क क्या है, जमीन तो खुदा की है सारी। डेटा ये तो देखो, ये आप मर के भी आप डिप्लोमेसी की बातें कर रहे हैं, कोई बात नहीं, अल्लाह आपको पूछेगा। जबकि मैंने रिकॉर्डिंग नहीं कर रही थी तब आपने ये नहीं किया था, यहीं पे फिर इंसान को पता चल जाता है। अब ना तुम्हारी मर्जी होगी, नहीं ये आप फिर ज्यादा देखा, नहीं ये रिकॉर्डिंग होगी ये सारी, लेकिन मैं आपको फोर्स नहीं करती, आपको जो दिल चाहता है वो कहें। बेटा मरने से दफन करने का क्या तल्लुक है? बेटा ये तो मैं बंद करती हूँ, ये तो आप लॉजिक की बात नहीं कर रहे। अब मैं चाहूँगा ये बात ख़त्म करने से पहले तुम बताओ, बीना तुम्हारी मेरे बारे में राय क्या है और क्या सोचती हो और कैसे मुझे ज़िंदगी में देखती हो? मैंने आपके बारे में नहीं ये कि कैसा है, ये मैं तारीफ नहीं कराना चाहता, नहीं मैं जानता हूँ तुम्हारी निगाह में कैसा हूँ और दूसरों की निगाह में जो हूँ मुझे पता है। नहीं मैं आपको अपना मेंटोर समझती तो हूँ। तुम्हारी आला नहीं आला जरूरी नहीं है वो, मैं समझती वैसे हूँ, मैं ये समझता मैं हूँ जो कुछ भी हूँ आज आपकी वजह से ही हूँ। वो जो कुछ मुझे लोगों ने देखा है ना, मेरी फैमिली में किसी का नाम नहीं ले सकता, मेरे मिलने वालों ने मुझे गलत समझा। हर बंदे को, हर बंदा ये कहता है और हर बंदे के बारे में ये सोच होती है, लेकिन मैंने आपको बहुत ज़्यादा छुपा अपने आप को रखा हुआ है। नहीं मुझे बहुत से लोगों को आपका पता है कि आप बहुत अच्छे हैं। नहीं अच्छा मेरे नहीं कह रहा, अच्छा बुरा वो फैसला लोग करेंगे। मैं सिर्फ एक शेर था, वो दिमाग पे अड़ गया हुआ था, वक्त वो निकला है। साकी निगाह कम से हमें देखता है जो, वाह, दरअसल वो गरीब हमें जानता नहीं।
خدا بہت اچھا، بہت شکریہ، گل تھینک یو ویری مچ مسٹر. اور یہ تھے جناب مسٹر یعقوب گوئندی جو کہ میرے ڈیڈا ہیں، اور اللہ ان کو حیات رکھے اور زندگی دے. اور میری 4 بہنیں اور 2 بھائی، اللہ ان کو بھی حیات و زندگی دے. اور میری ماما کلثوم اختر، مسز یعقوب گوئندی، خدا ان کو بھی زندگی